अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूँ। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज फरवरी 2025 की 19 तारीख है, बुध का दिन है, जिस वक्त ये वीडियो रिकॉर्ड हो रही है पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक शब के 9 बज चुके हैं। और मेरी अंडरस्टैंडिंग में, मेरी नज़र में अब तक की 3 बड़ी डेवलपमेंट्स हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। सबसे पहली डेवलपमेंट का ताल्लुक अडियाला से है, जिसके मकीन यानी 25 करोड़ अवाम के मुर्शिद यानी कप्तान यानी कैदी नंबर 804 यानी इमरान खान ने मैंडेट चोरी करके इक़्तिदार में आने वाली फॉर्म 47 की जाली सरकार और ओहदेदारों को एक ही बात पर लगा दिया है। वो कहते फिर रहे हैं कि खान मिन्नत तरले कर रहा है, माफिया मांग रहा है, खत लिख रहा है, माफी कोई नहीं मिल रही, जबकि असल में हकीकत कुछ और है। मिन्नत तरले कौन कर रहा है? अब तो बड़े बड़े सहाफी इसको वैलिडेट करना शुरू हो गए हैं, और किस किस तरह से कर रहा है, कैसे माफिया मांग रहा है और कैसे कह रहा है कि अल्लाह का वास्ता ढील दे दो। उसकी तफसीलात एक अदद बड़े सहाफी ने शेयर की हैं। वो तफसीलात क्या है वो शेयर करूंगा। फिर इमरान खान साहब के टाइगर्स पाकिस्तान में तो छाए हुए थे ही थे, इंटरनेशनली भी वो छाए हुए हैं। एक तरफ तो एक बड़ी शख्सियत की लंदन यात्रा, दूसरी तरफ फॉक्स न्यूज को साबिक सदर पाकिस्तान का इंटरव्यू, और उसमें बबांगे दोहल ये कहना कि 26 नवंबर को जो हुआ उसको माफ नहीं किया जा सकता। कौन सी शख्सियत है, उसकी डिटेल्स क्या है, उसकी तफसीलात क्या है, वो भी मैंने शेयर करनी है। फिर मरीम नवाज शरीफ साहबा ने नारोवाल के अंदर खिताब किया और उसमें ख्वातीन की इज्जत और हुर्मत पर भी बात की, इमरान खान साहब के मामले के ऊपर भी बात की, बगैर नाम लिए भी बात करने की कोशिश की। लेकिन इन एक्चुअल पंजाब में ख्वातीन के साथ क्या हो रहा है, क्या ख्वातीन जो PMLN से हैं उनकी हुर्मत और इज्जत है, बाकियों की नहीं है? किसी और पॉलिटिकल पार्टी से वाबस्ता हो या ना हो उनकी नहीं है, उसकी डिटेल्स क्या है वो शेयर करूंगा। इसलिए गुजारिश है कि आपने वीडियो शुरू से आखिर तक देखनी है। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक सब्सक्राइब जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन यानी घंटा या घंटी अपने अंगूठे उंगली साथ रख के डंडे से दबा सकते हैं। इसलिए व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद होता है, जाकर उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे, आपका हमारा राब्ता बेहतरीन तरीके से हो सकता है। इससे पहले कि कौन से सहाफी हैं जिन्होंने वैलिडेट किया कि मिन्नत तरले इमरान खान साहब के किए जा रहे हैं, उसके ऊपर आए जरा बात कर लेते हैं बैरून मुल्क यात्रा की बड़ी शख्सियात की। यानी एक पाकिस्तान की ताकतवर तरीन शख्सियत जनरल सैयद आसिम मुनीर साहब इस वक्त लंदन के अंदर मौजूद हैं। शेड्यूल्ड दौरा था, वहां पर मुलाकातें हो रही हैं। जबकि दूसरी अहम तरीन शख्सियत इमरान खान साहब के नायब, आप उनको समझ सकते हैं, डॉक्टर आरिफ अलवी साहब ऑलरेडी अमेरिका में थे। डॉक्टर शहबाज गिल के साथ उन्होंने मुख्तलिफ अमरीकी रहनुमाओं से, रिपब्लिकन से मुलाकात की, और फिर कांग्रेसमैन से होने वाली मुलाकात के नताइज भी आना शुरू हुए। जैसे जैक बगमैन ने हाल ही में ट्वीट किया था, रिचर्ड ग्रैनल ट्वीट्स करते रहे, फिर जो विल्सन ट्वीट करते रहे, तो वो मुलाकातें हुई। उसके बाद उन्होंने फॉक्स न्यूज को इंटरव्यू दिया, वो बड़ा इंपॉर्टेंट है। उसमें उन्होंने 26 नवंबर के दर्जनों शोहदा से मुतालिक बात की, अवाम के ना भूलने से मुतालिक की, इमरान खान को रियलिटी करार दिया, यह कहा कि उनके बगैर सियासत कुछ नहीं है, पाकिस्तान का 90+% जो मैंडेट है वो इमरान खान का है। ये बातें उन्होंने कभी नेशनल मीडिया के ऊपर नहीं कही थी, इंटरनेशनल मीडिया के ऊपर की है। दूसरी तरफ लंदन के अंदर सियासी गैर सियासी मुलाकातों का चर्चा है, और मुतवक्के या मुमकिन जो मुलाकातें हैं उसके ऊपर बात हो रही है। तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट था जो मैं आपके साथ शेयर करना चाह रहा था कि इंटरनेशनल जो मीटिंग्स होंगी, इंटरनेशनल लेवल के ऊपर जो मुलाकातें होंगी, उसके क्या फॉल आउट्स पाकिस्तान के अंदर आने वाले दिनों में आ सकते हैं, बिल्कुल आ सकते हैं। मैं ऑलरेडी कह चुका हूं कि 15 या 20 दिन आने वाले जो है बड़े इंपॉर्टेंट है। अच्छा, अभी इस वक्त जिस वक्त ये वीडियो रिकॉर्ड हो रही है, पाकिस्तान और न्यूजीलैंड के दरमियान कराची के अंदर मैच हो रहा है, और ICC चैंपियंस ट्रॉफी का आज पहला मैच है। पाकिस्तान को एक बड़ा टारगेट मिला है और पाकिस्तान के कुछ खिलाड़ी आउट भी हो चुके। जिस वक्त आप ये व्लॉग देख रहे होंगे यकीनन कोई नतीजा आ चुका होगा। कम ही लग रहा है कि पाकिस्तान जीतेगा, लेकिन कोई नहीं पता, क्रिकेट बाय चांस है, हो सकता है जीत भी जाए। तो एक अच्छा इवेंट है पाकिस्तान के अंदर हो रहा है। गो के सरकार की जो एक्टिविटीज हैं वो अपनी जगह के ऊपर हैं, लेकिन क्योंकि एक अच्छा इवेंट है तो उसको अप्रिशिएट करना चाहिए। अब आ जाते हैं बड़ी शख्सियत के ऊपर जिन्होंने सारी कार्रवाई डाली हुई है। मरीम नवाज शरीफ साहिबा कई दिनों से कह रही हैं कि इमरान खान मिन्नत तरले करते नजर आते हैं, खत लिख रहे हैं, पता नहीं क्या क्या कुछ कहती रहती हैं। उसके ऊपर हामिद मीर साहब ने कमेंट किया हुआ है, बड़ा इंपॉर्टेंट है, वो मैं आपके साथ शेयर करना चाह रहा हूं। हामिद मीर साहब क्या कहते हैं? वो कहते हैं मरीम नवाज की ये ख्वाहिश पूरी नहीं होगी। हामिद मीर साहब के जुमले कोट एंड कोट, गौर से सुनिएगा। मरीम नवाज की ये ख्वाहिश कभी पूरी नहीं होगी कि इमरान खान अपनी रिहाई के लिए मिन्नत समाजत करे। अलबत्ता खान से अडियाला जेल में यह मिन्नत जरूर की गई है कि आपकी नाअहली 3 माह में खत्म की जाएगी, आप अपने रवैये को तब्दील करें, लेकिन खान ने इनकार कर दिया। अब दो बातें, खान रवैये को तब्दील करे किस बिहाफ के ऊपर? क्या ऑलरेडी खान का रवैया ठीक नहीं है? ठीक है, खान किसके लिए डटा हुआ है? वोटर के लिए, सपोर्टर के लिए, वर्कर के लिए। फिर आपकी नाअहली 3 माह में खत्म कर दी जाएगी। वो बंदा जो 2 साल 1.5 साल से बैठा हुआ है उसको 3 माह, 6 माह, 1 साल से कोई फर्क नहीं पड़ता। वज़ारत उज़्मा का ओहदा
ان کے قد سے بہت چھوٹا رہ گیا, اب ان کو اس سے فرق نہیں پڑتا ان کے ساتھ کیا ہونے لگا کیا نہیں ہونے لگا, وہ اپنے اصول کے اوپر ڈٹے ہوئے ہیں. میں آلریڈی کئی دفعہ کہہ چکا ہوں کہ عمران خان نے اس سرکار کو گھٹنے اٹیکنے پر مجبور کر دیا, منت ترلوں پر مجبور کر دیا. اب ہمیں میر صاحب جیسے صحافی بھی اس کے اوپر کامنٹ کر رہے ہیں تو بڑا امپورٹنٹ تھا, میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہ رہا تھا. اچھا, اب ایک اور سٹوری ہے, یہ میرے لیے زیادہ دل دہلا دینے والی یا دل دکھانے والی سٹوری تھی. ایک طرف تو مریم نواز شریف صاحبہ نے آج نوروال کے اندر خطاب کیا, دوسری طرف یہ سعید احمد بھلی صاحب ہیں, ٹھیک ہے, انہوں نے ایک سٹوری رپورٹ کی ہوئی ہے. وہ کہتے ہیں, اب یہ غور سے سننے والی سٹوری ہے, غور سے, کہ پنجاب کے اندر خواتین کی عزت اور حرمت کے اوپر لیکچر جو دیتے ہیں نا لوگ, وہ اصل میں ان کے ساتھ وہاں پر کیا ہو رہا ہے. سوشل میڈیا پر مریم صفدر پر تنقید کی پوسٹ شیئر کرنے, یعنی پوسٹ میں کوئی غیر مہذب لفظ شامل نہیں ہے, یہ کرنے کے جرم میں رات کو میرے حلقہ پی پی 44 سیالکوٹ کے گاؤں, پوری لوکیشن بتائی گئی ہے, پی پی 44 سیالکوٹ کے گاؤں مہدی پور سے ایک سکول ٹیچر کی بیٹی جو کالج کی طالبہ ہے, اس کو لاہور پولیس کے مرد اہلکار سیالکوٹ سے بغیر کسی وارنٹ کے چادر چار دیواری کا تقدس پامال کرتے ہوئے گرفتار کر کے لے گئے. اب مبینہ سٹوری ہے, میں ایز اٹ از کوٹ ان کوٹ رپورٹ کر رہا ہوں جو انہوں نے اپنے حلقے کے متعلق بات کی ہے. وہ کہتے ہیں کہ اس طرح سے اس کو گھر سے اٹھا کر لے گئے اور تاحال اس سے گھر والوں کا رابطہ نہیں کروایا گیا. کیا نوجوان لڑکی کو مرد پولیس گرفتار کر سکتی ہے, کوسچن مارک, سوال اٹھایا انہوں نے. پھر کہتے ہیں کیا حکمرانوں پر تنقید کرنا گناہ ہے, بڑا سوال اٹھایا. پھر کہتے ہیں کیا جوان لڑکی کو رات کو تھانے میں رکھا جا سکتا ہے. پھر کہتے ہیں کیا غریب کی بیٹی کی عزت کے متعلق بھی اسلام کوئی درس دیتا ہے. قصیدہ گو علماء حضرات رہنمائی فرمائیں. اگر تو یہ واقعہ ہوا ہے, پہلے تو اس کو چیک کرنے کی ضرورت ہے, ظاہر ہے کوئی بات ہوئی ہوگی, آگ یا دھواں وہیں سے اٹھتا ہے جہاں پر تھوڑی بہت چنگاری بھڑکی ہوتی ہے, تو انہوں نے بہرحال یہ سٹوری شیئر کی. اگر یہ واقعہ ہوا ہے تو اس کے اوپر کیا کوئی ہمارے علماء کرام کوئی فتویٰ دیں گے, یا ہمارے جو خطیب حضرات ہیں وہ کہیں گے کہ خواتین کی عزت اور ناموس کتنی امپورٹنٹ ہے, مطلب اس کے اوپر کوئی بات کرنے کی کوشش بھی کرے گا یا صرف ایسے ہی بات کی بات ہوگی. اچھا, مریم نواز شریف صاحبہ کے کچھ وائرل بیانات ہیں, اس ڈسکلیمر کے ساتھ, اگر آپ کو میری بات بری لگتی ہے تو معذرت, زیادہ بری لگتی ہے تو انتہائی معذرت, اور زیادہ بری لگتی ہے تو سانو کی کیسے کر لیتے ہو یار. سنیے گا, کہتی ہیں جس نے میرے ملک کو نقصان پہنچایا اسے کبھی معاف نہیں کروں گی. کیا یہ زرداری صاحب کی بات کر رہی ہیں, مولانا فضل الرحمان صاحب کی بات کر رہی ہیں, میاں نواز شریف صاحب کی بات کر رہی ہیں, اسحاق ڈار صاحب کی بات کر رہی ہیں, میاں شہباز شریف صاحب کی بات کر رہی ہیں, حمزہ شہباز شریف صاحب کی بات کر رہی ہیں, پیپلز پارٹی کے کسی عہدیدار کی بات کر رہی ہیں, جماعت اسلامی کی بات کر رہی ہیں, یا عمران خان کی بات کر رہی ہیں؟ مجھے سمجھ نہیں آیا کہ اس کی بات کر رہی ہیں. اگر آپ کو کچھ سمجھ میں آیا تو نیچے لکھیں. اچھا, اس کے بعد کہتی ہیں پہلی بار ملک پر حملہ کرنے کا دھبا کس پر لگا, آپ بتائیں کس پر لگا. پہلی بار ملک پر حملہ کرنے کا دھبا کس پر لگا, آپ بتائیں. مریم بی بی کہہ رہی ہیں, آپ سے پوچھ رہا ہوں کس پر لگا. میں نام نہیں لینا چاہتی, آپ نام لے کر بتا دیں کس پر لگا, ٹھیک ہے, لیکن آپ نام بھی لیں تو دل میں تو نام آتا ہے نا, کس کا نام آتا ہے آپ بولیں, تمام کے تمام نیچے کمنٹ میں بولیں کس کا نام آتا ہے. یہ سنتے ہوئے یہ حقیقت ہے, اس کو کوئی نہیں جھٹلا سکتا. مریم نواز شریف صاحب, میں اتنا کہنا چاہوں گا بھائی, کر کیسے لیتے ہو یار, کر کیسے لیتے ہو یار. بہت سارے ان کے کامنٹس تھے. اچھا, ایک شیر افضل مروت صاحب سے متعلق فیصل وارڈر صاحب کا کامنٹ میں کلوز کروں گا. وہ کہتے ہیں شیر افضل مروت دبنگ آدمی ہے, وہ ہماری طرح کھڑا ہونے والا آدمی ہے, وہ کراؤڈ پولر ہے, باقی لوگ ان سے انسیکیور ہیں. خان کے ویژن والا آدمی نکالا جاتا ہے, پارٹی میں منافق چور بےمان رہتا ہے. اچھا, پارٹی میں منافق چور بےمان اگر رہتا ہے تو آپ کیوں نہیں تھے, پہلی بات تو یہ. دوسرا, وہ کہتے ہیں تو کون تے میں خام خواہ. آج مروت صاحب آپ کے لیے اتنے امپورٹنٹ ہو گئے کہ آپ ان کی سائیڈ لے رہے ہیں یا ان کا ساتھ دے رہے ہیں, تو آپ سوچئے کہ آپ کتنے مشکل حالات میں ہوں گے اور مروت صاحب کتنے مشکل حالات میں ہوں گے. کسی نے آج مجھ سے کچھ سوال پوچھا کہ آپ کو مروت صاحب کا مستقبل کیسا لگتا ہے, تو میں نے ان سے کہا کہ وہ جو پروگرام کی وجہ سے مشہور ہو گئے تھے, ان کا پروگرام مجھے وڑتا ہوا نظر آ رہا ہے. ٹھیک ہے, مجھے یہ نظر آ رہا ہے کہ ان کا پروگرام وڑ چکا ہے, کیونکہ آج سے پہلے تک اگر وہ کوئی سودا بیچ رہے تھے تو وہ آپ دیکھیں نا, آپ تھڑے پر کھڑے ہوں گے, کسی کونے پر کھڑے ہوں گے, آپ کوئی سودا بیچیں گے تو بکے گا. اگر آپ وہاں پر نائکی کا برانڈ, اس کا ریپلیکا بیچ رہے ہوں گے, بکے گا. اگر آپ کسی شیدے میدے تیفے ٹلی اس کی کوئی بنیان بیچنا شروع کر دے, کوئی نہیں خریدے گا. تو انہوں نے بھی سودا بیچا کس کا, عمران خان کا, تبھی تو ووٹ پڑے.
अगर इनको ये समझ नहीं आई और आज ये वाली हरकतें कर रहे हैं तो इनको कुछ नहीं बनना। बेहतर इनकी स्ट्रैटेजी ये होती है भाईजान, आप चुप करके खामोश होकर बैठ जाते हैं, चंद दिन के लिए इंतजार करते, तवक्कुफ करते, आपका मामला सेटल होता, आप खान साहब से जाकर मिलते, बात खत्म हो जाती। आज आपने पूरी दुनिया को अपने पीछे लगा दिया है, तो ये वाले मामलात और हालात हैं, तो इसके ऊपर बंदा बात करे तो क्या करे। अमेरिका से प्रेशर डेवलप हो रहा है, पाकिस्तान के अंदर से बहुत सारे लोग इसके ऊपर कॉमेंट कर रहे हैं, आफ्ताब इकबाल साहब, समी इब्राहिम साहब, साबिर शाकिर साहब, इमरान रियाज खान, और ये मकबूल जान एंड मैनी अदर। इसके ऊपर मजीद जो जो डिटेल्स आती रहेंगी आपके साथ शेयर करूंगा। आज का मैं व्लॉग पहले 2 अदद नहीं कर सका, वही हेयरिंग्स वेयरिंग्स हम भी तो भुगत रहे हैं ना भाई। अब इसके ऊपर हम और कुछ नहीं कर सकते, हम कर सकते इतना ही कर सकता हूं। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू।